बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो को लेकर आप लोगों की खदमत में हाजिर हुआ हूँ। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। आप लोग वीडियो को मिस नहीं करना, वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो की शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखेगा ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए कि रोज़े की अहमियत क्या है, रोज़े की यानी रोज सहरी का टाइम क्या है और इफ्तारी के टाइम क्या है, किस टाइम हमें यानी सहरी बंद करनी चाहिए और किस टाइम हमें इफ्तारी करना चाहिए। आइए हम सुनते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब इस वीडियो में यानी रोजे से मुताल्लिक क्या कहते हैं। महीने में इबादत की तरफ आ जाते हैं और खुदा के करीब होना चाहते हैं, उसका कुर्ब तलाश करते हैं नमाज, रोजा और खास तौर से सदकात और खैरात में। एक बड़ा मसला है, लोग अक्सर कंफ्यूज रहते हैं इस हवाले से। शहरी के वक्तों में अजान का इंतजार करें, अब अजान अहले हदीस की आ जाए, किसी और मस्जिद की आ जाए तो उसमें क्या पाबंदी है? कोई घड़ी देख के करता है, कोई किसी और जोन में सफर कर रहा होता है, सही वक्त क्या है इसका? देखें, जब तक घड़ियों वाला सिलसिला नहीं था ना, उस वक्त तक तो ये बिल्कुल सही बात है कि बुखारी मुस्लिम में मिलता है कि दो अजानें होती थी। एक अजान सैयदना बिलाल देते थे, सही बुखारी मुस्लिम दोनों में ये हदीस मौजूद है, और वो अजान होती थी सारी के वक्त उठाने के लिए। अल्लाह के नबी इस्लाम की हदीस है बुखारी मुस्लिम दोनों में कि जब बिलाल अजान दें तुम खाना पीना मौकूफ ना करो, अलबत्ता इब्ने उम्मे मक्तूम जब अजान दे तो तुम खाना पीना छोड़ दो, क्योंकि वो नाबीना शख्स हैं और वो उस वक्त तक अजान नहीं देते जब तक कि उन्हें कोई तुलुए फजर का पता ना दे। तो ये पूरी हदीस है बुखारी मुस्लिम में जिसके अंदर दोनों अजानों का जिक्र मौजूद है। तो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जमाने में अजान ही अनाउंसमेंट होती थी खत्म सहरी की, क्योंकि टाइमिंग तो नहीं थी, कोई चीज स्टैंडर्डाइज है नहीं थी। आज के दौर में ऐसा नहीं है, इसी वजह से आपको टाइमिंग्स डिफरेंट नजर आती हैं। अब अजान सिर्फ नमाज फजर की जमात के लिए हो रही होती है, यही वजह है कि कोई 5 मिनट लेट दे देता है, कोई 3 मिनट लेट दे देता है उन्हें ये। इसलिए आप देखते हैं अक्सर मसाजिद में अनाउंसमेंट हो जाती है कि खाना पीना बंद कर दें, सहरी का वक्त खत्म हो चुका है, लेकिन अजान 5 मिनट बाद वो देते हैं जाके। तो आपके पास अपना टाइम टेबल मौजूद है, अगर अपने सिटी का वो स्टैंडर्डाइज है। खत्मे सहरी और इफ्तार के अंदर कोई फर्क नहीं है। जो अहले तशय्युह के यहाँ भी थोड़ा बहुत फर्क पाया जाता है ना, वो भी उनके अब जदीद उलमा ये कह रहे हैं कि वो हमने एहतियात के तौर पे किया था। जब एक चीज साइंटिफिकली साबित हो गई कि तुलुए फजर हो गई और वहां से गुरूब आफ्ताब हो गया, कि सूरज का गुरूब होना यकीनी हो गया, वो पहले यकीन को गेन करने के लिए कहते थे कि थोड़ी सी स्याही भी आ जाए। अब हमें साइंटिफिकली ये पता है, टू लाइट के एतबार से भी, लेट लॉन्ग्स के एतबार से पूरी कैलकुलेशन हुई है कि ये जमीन की कर्वेचर है और इसके बाद सूरज वाकईतन गायब हो चुका है, या इस वक्त जो है वो खत्मे से भी हो चुकी है और तुलुए फजर हो चुका है। तो अब तो ये झगड़ा खत्म होना चाहिए। तो आप इस्लाम 360 के अंदर भी है और जो मुस्लिम प्रो है सॉफ्टवेयर उसके अंदर भी, और टाइम टेबल भी मुख्तलिफ मकाब फिक्र के लोगों ने छापे में, तो उनको आप फॉलो करें, अपनी घड़ी को देखें, आप मस्जिदों की अजान को ना देखें। यही वजह है कि लोग वो 15 मिनट तक अजानें होती रहती हैं और लोग अजानों के दौरान खाते रहते हैं, और वो भी उन्हें गलत मतलब लिया उस हदीस का। वो दाऊद में हदीस है, ये कोई शख्स सहरी के लिए उठा और उसने खाना पीना शुरू किया और अचानक अजान शुरू हो गई। अब जब वो अजान अचानक शुरू हुई है ना, वो ट्रांजिशन पीरियड है, तुलुए फजर दाखिल हो रही है, तो नबी इस्लाम ने फरमाया जल्दी जल्दी जो अपने सामने बर्तन है ना उसमें से थोड़ा सा ले लो, ताकि वो ट्रांजिशन पीरियड का थोड़ा सा एज हासिल कर लो। जिसने बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि जिसने तुलुए आफ्ताब से पहले फजर की 1 रकत भी पा ली उसने पूरी नमाज पा ली, और जिसने गुरूब आफ्ताब से पहले असर की 1 रकत पा ली, अगरचे बाकी की 3 रकतें उसकी गुरूब आफ्ताब के बाद हुई, उसको असर की नमाज उसकी अज़ा नहीं हो। तो ट्रांजिशन पीरियड का एडवांटेज लिया, ना कि ये कि आपने ये तमाशा लगाना है कि आप यहाँ तो पाकिस्तान में आप अजानों पे उठे ना तब भी आप आधा घंटा खाते रहे 2 अजान, तो रोजा नहीं होगा। अच्छा, हाँ जी, नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। बड़ा एक संजीदा मामला है, ये हसास मामला है, इसमें जरा आपकी बहुत ही गहरी निगाह रहनी चाहिए। अच्छा, ये इस मसले का भी कोई हल है? जदीद तकाज़ों में ये होता है कि सफर में भी इफ्तार तक पहुंचे नहीं, हमारे यहाँ तो ये होता है कि जी भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, हादसा हो रहे हैं, एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, खजूर मुंह में रखना है। तो अगर थोड़ी 5-10 मिनट ताखीर हो जाए, ये चले आधा घंटा हो जाए, तो रोजा चला जाएगा, हाथ से ये बाकी रहे। नहीं, रोजे को कोई फर्क नहीं पड़ना। देखें, जल्दी के चक्कर में तो हमने देखा है कि यहाँ पे अहले हदीस हज़रात तो बाज़ औक़ात 5 मिनट पहले ही अजान दे देते हैं, तो लोगों के रोजे तोड़वा रहे हैं। अच्छा, हाँ जी, बिल्कुल। हमने अपने जेलम शहर के अंदर ऑब्जर्व किया कि आजकल बिल्कुल वो अजानें उनकी ठीक है। हनफियों के भी बात हो रही है, जैसे ही रमजान शुरू होना है ना, एक दिन में कौन सा ऐसा टाइम टेबल चेंज हो जाता है, बस एक उनके दिमाग में एक चीज छाई हुई है तो वो अजान पहले दे देते हैं, लोगों के रोजे तोड़वा देते हैं। आपने टाइम टेबल को फॉलो करना है। हालांकि अहले हदीस हज़रात का सबसे बड़ा इदारा दारुस्सलाम पब्लिकेशन है, उनकी अपनी टाइमिंग के मुताबिक भी ना 6-7 मिनट पहले वो गुरूब आफ्ताब करवा रहे होते हैं, और दारुस्सलाम की टाइमिंग बिल्कुल दुरुस्त है।
تو وہ اپنی ٹائمنگ کو بھی فالو نہیں کر رہے. 1955 کے اندر کہیں انہوں نے کوئی ٹائم ٹیبل ان کے لوگوں نے اس وقت کوئی کیلکولیٹ جو لمیٹڈ سورسز کے اندر کیے, ہم ان کی نیت پہ شک نہیں کرتے, لیکن اب تو ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ پراپر ٹائمنگ کیلکولیٹ کرنے کا طریقہ کیا ہے. تو اس کے بعد تو میرا خیال ہے کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. تو یہ افراتفری مچانا اور اس کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کرنا کوئی ضرورت نہیں ہے. تاخیر ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تاخیر جس کو کنڈیم کیا گیا نا وہ جان بوجھ کے تاخیر کرنا ہے, بیٹھے ہوئے ہیں اور جان بوجھ کے آپ جو ہے نا وہ افطار کو لیٹ کر رہے ہیں خام خواہ, تو ظاہر ہے کہ آپ اللہ کے حکم کو توڑ رہے ہیں نا. سنت تو یہ ہے کہ آپ نے ساری جو ہے وہ لیٹ سے لیٹ کرنی ہے اور افطار جلدی سے جلدی کرنا ہے, لیکن ٹائم سے پہلے نہیں کرنا. اور اس کے پیچھے حکمت یہ ہے کہ اسلام کی ایک مینٹالٹی ہے کہ انسانیت کی جس میں بہتری ہو. بہتری تو یہی ہے نا کہ آپ کے روزے کا سپین کم ہو جائے گا, وہاں سے آپ ساری لیٹ کریں اور افطار ٹائم پہ فوراً کر لیں, تو آپ کو وہ تکلیف اور مشقت جو روزے کی ہے وہ کم سے کم وقت کے لیے گزارنی پڑے گی. باقی اس کو جو سنی شیعہ کنفلکٹ بنا کے ایک مصیبت کھڑی کر دی ہے نا, تو یہ بالکل غلط ہے. اچھا, کچھ ریسرچ ہے نام نہاد یہ بھی کہتے ہیں جی دین تو ایک ہی ہے, اللہ تعالیٰ نے جو وقت رکھ دیا وہ سب کے لیے یکساں ہے. مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو روزے رکھے جاتے تھے, آج ان کی قوم یا ان سے چاہنے یا محبت کا دعویٰ کرنے والے چاند دیکھ کے افطار کر رہے ہیں. تو اصلاً تو ہمیں وہیں تک جانا چاہیے, تاخیر کرنی چاہیے, بجائے یہ کہ بالکل جب سورج اپنی کرنے چھوڑ رہا ہو, رخصت کر رہا ہو, اس وقت الوداع نہ کریں. دیکھیں یہ قرآن میں بالکل واضح ہے کہ آپ نے روزے کو مکمل کرنا ہے رات ہونے تک. اب رات کی ڈیفینیشن جو ہے وہ یہی ہے کہ غروب آفتاب کے بعد رات ہو جاتی ہے. یہ جو شام کا لفظ بولا جاتا ہے نا, وہ غروب آفتاب سے لے کے عشاء کا وقت داخل ہونے تک کو شام نہیں کہا جاتا. شام جو ہے وہ غروب آفتاب سے پہلے ہے. عصر اور مغرب کا درمیانی جو فرق ہے نا, اسے شام کہا جاتا ہے. جو لوگ وہ اہل تشیع حضرات بھی پلی لیتے ہیں نا کہ لیل کا لفظ ہے, تو لیل رات ہے. رات کب شروع ہوتی ہے؟ جب غروب آفتاب ہوگا. ہاں, تو بس غروب آفتاب کے بعد رات شروع ہوگی. آپ غروب کو انشور کریں, یہ میں بھی اس حق میں ہوں کہ غروب کو انشور کرنا ضروری ہے. میں تو یہ نظاموں کے ساتھ روزہ نہیں بولتا. اتفاق کرتے ہیں کہ پہلے مغرب کی نماز پڑھ لیں پھر افطار کریں. نہیں, پہلے آپ افطار کریں. ظاہر اس مشقت میں اپنے آپ کو ڈالنا ہے. آپ پہلے افطار کریں پھر تسلی سے آپ نماز پڑھیں. کہتے ہیں کہ خود سنت کا طریقہ کار بھی یہ رہا اور شیخین کا طریقہ کار بھی یہ. وہ جو الموطا مالک سے یہ روایت پیش کرتے ہیں وہ منقطع ہے. ہاں جی, وہ جس راوی نے بیان کیا ہے نہ حضرت ابو بکر کا زمانہ اس نے پایا نہ حضرت عمر کا, اور اس نے کہا جی شیخین جو ہے وہ نماز مغرب پڑھنے کے بعد افطار کرتے تھے. وہ الموطا مالک کی روایت ہی منقطع ہے. بلکہ میں ایک دفعہ اپنے استاد کے پاس بیٹھا ہوا تھا, جو میری ایک ہی ریکارڈنگ ہے مولانا اسحاق صاحب رحمہ اللہ کے ساتھ, جو 40 کوسچنز ہیں جو 23 مارچ 2012 کو ریکارڈ ہوئے تھے. تو اس دوران انہوں نے ایک کتاب اٹھائی ہوئی ہے اور وہ این سے کر رہے ہیں, اور پھر وہ انہوں نے ساتھ ہی بولا کہ بھائی این تو شیخان کا زمانہ ہی نہیں پایا ہوا, ایک ہی میں کہندا ہوا ہے. وہ یہی مسئلہ اس وقت بیان کر رہے تھے اور یہ ویڈیو میں بھی آیا ہوا ہے. یعنی یہ جو میں کہہ رہا ہوں نا روایت منقطع ہے, تو یہ میرا اس سے موقف نہیں ہے. جو علم حدیث میں ایکسپرٹیز رکھنے والے لوگ ہیں, مولانا اسحاق صاحب کے بارے میں تو کوئی نہیں کہہ سکتا نا کہ وہ کوئی سنی شیعہ کنفلکٹ سے آزاد نہیں ہوئے تھے. یقیناً وہ آزاد تھے, وہ تو اتحاد امت میں اس دور میں اماموں میں. کیا بات ہے. تو گائز آپ لوگوں کو ویڈیو کیسا لگا؟ ویڈیو بہت ہی زبردست لوجیکل اور انفارمیٹیو تھے. انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے جو اکثر بیانات ہوتے ہیں وہ قرآن سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, حدیث سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں, ایز ویل ایز انفارمیٹیو اور لوجیکل بھی ہوتے ہیں. ہمیں بھی اسی طرح کے ویڈیوز چاہیے. آنے والا جو مہینہ ہے وہ رمضان المبارک مہینہ ہے. رمضان المبارک مہینے میں روزہ رکھنا ہر عاقل مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. سحری کا ٹائم کب شروع ہوتے ہیں اور کب بند ہوتے ہیں, افطاری کے ٹائم کب ہوتے ہیں, انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے قرآن کے حوالے سے, حدیث کے حوالے سے ہمیں بہت ہی زبردست انداز میں بتایا. اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو مسائل ہوتے ہیں ہماری علماء ہمیں بتاتے نہیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں افطاری کب سٹارٹ ہوتے تھے اور کب مطلب بند کرتے تھے, اور افطاری کم یعنی کرتے تھے. اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے اس وقت کی دور سے لے کر اس وقت جو کرنٹ دور ہے تک ڈیٹیل سے بتایا, تاکہ کوئی بھی مسلمان یہ غلطی کر نہ بیٹھے کہ وہ افطاری کو سحری کو مطلب
لیٹ سے کریں اور افطاری جلدی سے کریں. تو ہمارا بھی فرض ہے جو بھی حقائق ہیں آپ سامعین تک پہنچائیں. باقی عمل کرے یا نہ کرے، روزہ رکھے یا نہ رکھے، وہ اس کی نصیبی اور بدنصیبی کی ہیں. باقی آپ لوگوں کو ویڈیو یعنی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی ویڈیو کیسا لگا؟ ان کی آواز بہت اٹریکٹیو ہوتے ہیں اور ان کی بیانات میں وہ ہمیں یعنی معلومات حاصل ہوتے ہیں جو دیگر علماء کرام کی یعنی تقریر سے نہیں ہوتے ہیں. باقی انشاءاللہ اسی طرح کے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اللہ نگہبان. چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں تاکہ ہمارے بھی حوصلہ افزائی ہو جائیں اور حقائق کو آپ لوگوں کی سامنے لانے کی ایک یعنی جوش جذبہ ہمارے اندر باقی رہے. آمین.